बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नईम रज़ा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक बहुत ही दिलचस्प वीडियो आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। अब मौलाना तारक जमील भी कपड़े बेचेंगे। अब कुछ दिनों से एक खबर चल रही है कि मौलाना तारक जमील भी कपड़ों का कारोबार करने लगे हैं, तो इस सिलसिले में सोचा कि हम आपके साथ कुछ शेयर करें। मौलाना तारक जमील के मुतालिक जैसे ही ये खबर फैली कि वो जुनैद जमशेद के नक्शे कदम पर चलते हुए MTJ के नाम से फैशन मार्केट में दाखिल हो गए हैं। जी हाँ, तारक जमील साहब फैशन मार्केट में दाखिल हो गए हैं और कपड़ों का कारोबार करने लगे हैं, तो शरीकों को गोया आग सी लग गई। हालांकि इस बात पर तो मौलाना की तारीफ की जानी चाहिए थी कि बाज़ दूसरे लोगों की तरह उन्होंने भी मजहब को कारोबार बनाने की बजाय कपड़े के कारोबार को अपनाया है। इस कारोबार पर ऐसा गुल मचा कि मौलाना तारक जमील को बयान देना पड़ा कि मौलवी का तस्वर है कि वो भीख मांगता है। जी हाँ नाज़रीन, कि मौलवी का तस्वर है कि वो भीख मांगता है और वो लोगों से मदद मांगता है। हमने किसी कारोबारी नीयत से ये काम नहीं किया, किसी के मुकाबले में ये काम नहीं किया। जी हाँ नाज़रीन, बात तो ये दुरुस्त है। सन 1980 से पहले मौलवी और मदरसे का यही तस्वुर था कि वो चंदे पर चलता है। देहात में जहां दीगर पेशों या नाई या जुलाहा या तरखान मिसली मिरासी के ये गांव वाले फसल का हिस्सा मुख्तस करते थे, वहीं पर मौलवी का भी एक हिस्सा होता था। फिर जनरल ज़ियाउल हक का जहाद आ गया। जी हाँ नाज़रीन, जनरल ज़ियाउल हक का जहाद आ गया। अफगानिस्तान और कश्मीर के नाम पर मजहब को कारोबार बनाने वालों ने खूब कमाई की। मौलाना तारिक जमील उस कमाई से शायद दूर रहे। जी हाँ, वो इस कमाई से अपना हिस्सा नहीं पा सके। नाज़रीन, मौलाना तारिक जमील ने कारोबार शुरू करने की वजह बताई कि पिछले साल 2020 बल्कि इससे पिछले साल 2019 में जब कोरोना की लहर चली तो कारोबार ठप हो गए। मैंने कहा कि मैंने किसी से चंदा नहीं मांगना। बात तो दुरुस्त है, वाकई 2019 में बहुत से लोगों के कारोबार कोरोना के सुनामी की वजह से बर्बाद हो गए। मौलाना तारिक जमील का फैशन ब्रांड अपनी कमाई से मदारस चलाएगा। मशहूर बात है और मौलाना खुद भी बता चुके हैं कि इमाम अबू हनीफा भी कपड़े का कारोबार किया करते थे। हमें उम्मीद है कि मौलाना तारिक जमील भी इमाम आजम के उसूलों के ऐन मुताबिक ये ब्रांड चलाएंगे, यानी माल खरा होगा और मुनाफा बहुत मामूली होगा। हम ये उम्मीद करते हैं कि मौलाना जमील भी इन इमाम आजम के उसूलों को यकीनन अपनाएंगे। इतलात के मुताबिक ये ब्रांड शलवार कमीज और कुर्ते फरोख्त करेगा। यह नाज़रीन, जो अब तक की इतलात हैं उनके मुताबिक है कि ये ब्रांड शलवार और कुर्ते कमीजें फरोख्त करेगा। यानी एक शलवार सूट अगर कंपनी को 600 रुपये का मिलता है तो वो इस पे बहुत माकूल मुनाफा लगाकर ये शायद 800 रुपये में फरोख्त कर दिया जाएगा। अगर कौम को एक ब्रांडेड लिबास 1000 रुपये में मिल जाए तो और क्या चाहिए। जबकि हम देख भी रहे हैं कि ब्रांड के नाम पर फिस्को फजूर की मंडी गर्म है और लोग 500 रुपये का कपड़ा 5 या 10,000 रुपये में फरोख्त कर रहे हैं। जाहिर है कि मौलाना जमील ऐसा नहीं करेंगे। वैसे भी इस्लाम में इसराफ से मना किया गया है और MTJ कंपनी की प्रोफाइल ये बता चुका है कि कारोबार मौलाना के जेर निगरानी चलाया जाएगा। यानी तवक्को है कि ये कौम को कंज्यूमरिज्म की लहर में बहाकर अपने पैसे खड़े करने की बजाय वाजबी मुनाफा लेगा और मौलाना के नाम की बजाय कपड़े के दाम वसूल करेंगे।
یعنی مولانا اپنا نام نہیں بیچیں گے، صرف کپڑے کا دام وصول کریں گے۔ جی ہاں ناظرین، اگر ایسا ہے تو پھر تو بہت اچھا ہوگا۔ لیکن مولانا طارق جمیل کے برانڈ سے پہلے عالم آن لائن عامر لیاقت حسین بھی اپنے کپڑے بیچ چکے ہیں۔ جنید جمشید مرحوم کا بھی ایسا ہی کاروبار موجود ہے، یعنی دین کے حوالے سے پہچانے جانے والوں کی موجودہ زمانے میں بھی یہ روایت ہے۔ مولانا کے بیانات سے ہم ابھی اسیر ہیں۔ وہ اس کمال سے جنتی حوروں کا نقشہ کھینچتے ہیں کہ دل انہی کا ہو جاتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، وہ ایسا جنتی حوروں کا ایک نقشہ کھینچتے ہیں کہ دل انہی کا ہو جاتا ہے۔ بندہ عرضی حسیناؤں کے حسن و شباب پر جتنا بھی غور کرے اور ان کے مشاہدے میں جتنا بھی وقت صرف کرے، آخر میں یہی سوچتا ہے کہ اگر یہ کسی قابل ہوتی تو مولانا سماوی حور کی مثال میں ان کا ذکر کرتے۔ لیکن ایک بات تو طے ہے کہ جنتی حوریں اور ان کے پانے والوں کے بارے میں جیسی مہارت مولانا طارق جمیل صاحب کو حاصل ہے، ایسی کسی دوسرے کو نہیں اور نہ ہی ہو سکتی ہے۔ خاص طور پر حوروں کے سراپے، لباس، چال ڈھال وغیرہ کے متعلق ہم متقدین کو مولانا کے وسیلے سے ہی چشم کشا آگاہی ملی۔ لیکن ایک تشنگی بہرحال رہی۔ جی ہاں ناظرین، ایک تشنگی بہرحال رہی کہ مولانا نے جس تفصیل سے حور کا نقشہ کھینچا ہے، ویسا ہی اگر جنت میں جانے والوں کا مفصل بیان بھی کر دیتے تو کیا ہی بات ہوتی۔ شکر ہے کہ اب اس MTJ لباس کے ذریعے ہمیں بہت کچھ پتہ چلے گا۔ ظاہر ہے کہ اس برانڈ کی ٹارگٹ مارکیٹ جنتی لوگ ہیں۔ جی ہاں ناظرین، یہ جو برانڈ متعارف کروایا جائے گا یہ جنتی لوگوں کے لیے ہوگا۔ فاسقین تو ابھی بھی فرانسیسی فیشن پر جان دیں گے۔ مولانا کے زیر نگرانی یہ لباس گویا جنتی مردوں اور حوروں کے لباس کے مماثل ہی بنے گا۔ ایک کمی بہرحال موجود ہے، مولانا صرف کرتے قمیض اور شلواریں بیچیں گے۔ بہتر ہوتا کہ اگر وہ جنت میں جانے والوں کے پہلے لباس، جو ان کا آخری دنیاوی لباس بھی ہوتا ہے، اسے بھی اپنے برانڈ کے تحت لانچ کرتے تو معتقدین کے قلوب کو اطمینان میسر ہوتا۔ انہیں مزید اطمینان دلانے کے لیے اس لباس کو مولانا کا سرٹیفکیٹ بھی دیا جاتا کہ یہ مولانا کے سامان میں بند کر مکے مدینے سے ہو کر آیا ہے۔ یہ ایک سرٹیفکیٹ بھی دیا جاتا کہ یہ سامان جو آپ لے رہے ہیں یا جو ہم بیچ رہے ہیں، یہ مولانا کے سامان میں بند ہو کر مکے اور مدینے سے ہو کر بھی آیا ہے۔ اور اس پر مولانا نے خاص دعا بھی پڑھی ہے، تو اہل نظر کے لیے اس کی قیمت بھی اور زیادہ ہو جاتی۔ مولانا کے ہم جیسے عقیدت مند بھی یہ سوچتے کہ اس لباس کو پہن کر حساب کتاب آسان ہو جائے گا۔ امید ہے کہ مولانا اس معاملے پر ہمدردانہ اور کاروبارانہ غور و فکر کریں گے۔